मौलाना अब्दुल हमीद रहमती को उनके घर के दरवाजे के ऊपर गोलियों से शहीद कर दिया गया कि पाकिस्तान के उलमा भारत और हमसाया मुमालिक की हिट लिस्ट के ऊपर हैं। आदिल खान शहीद, उनके कातिल कहाँ हैं? मौलाना समीउल हक शहीद के कातिल कहाँ हैं? हक नवाज जंगवी के कातिल कहाँ हैं? आजम तारक के कातिल कहाँ हैं? सैकड़ों नाम है। बन्नौरी साहब के कातिल कहाँ हैं? सोमरू साहब के कातिल कहाँ हैं? अहले हदीसों में से अब्दुल रशीद अदर साहब के कातिल कहाँ हैं? बड़े भाई अताउर रहमान साकिब शहीद के कातिल कहाँ हैं? वालिद मोहतरम अल्लामा एहसान लज़ीर शहीद के कातिल कहाँ हैं? ये लोगों को शहीद कर देने से और उलमा को शहीद कर देने से तुम ये समझते हो ये मिशन, ये कॉज मिट जाएगा। अगर ये मिटना होता तो अल्लामा शहीद के बाद खत्म हो जाता। अगर ये मिटना होता हक नवाज जंगवी के बाद खत्म हो जाता। क्यों नहीं सिक्योरिटी दी गई? क्यों नहीं प्लानिंग की गई? अफसोस होता है आप थ्रेट अलर्ट जारी कर देते हैं, आप हिफाजती इकदाम नहीं करते। मौलाना अब्दुल हमीद रहमती को उनके घर के दरवाजे के ऊपर गोलियों से शहीद कर दिया गया और उनके छोटे भाई मौलाना मोहम्मद रहमती को 6 गोलियां सीने पे मारी गईं मौतो हयात की कशमकश में। आज भी वो पेशावर में मौजूद हैं। अल्लाह ताला उनको सेहत कामिला आजिला नसीब फरमाए। मौलाना अब्दुल हमीद रहमती हमारे मसलक के एक जय्यद आलिम दीन थे। एक हदीस की किताब नहीं, मुतअद्दिद हदीस की किताबों के हाफिज थे। सिर्फ मतन के नहीं बल्कि सनद के साथ सैकड़ों अहादीस उनको जुबानी याद थी। मुझे एक बात आज हुक्काम बाला से भी करनी है और हुक्मरानों से भी करनी है कि ये उलमा जो कुरान और सुन्नत की दावत देने वाले, जो दिफाए सहाबा का मिशन सीने के साथ लगाने वाले, जो खत्म नबूवत के परचम को उठाने वाले, इनको आए रोज शहीद कर दिया जाता है। और शहीद करने से पहले इदारे एमरजेंसी अलर्ट भी जारी करते हैं। गोया इदारों को भी ये पता होता है कि ये हिट लिस्ट के ऊपर हैं। इमरान खान साहब एक अरसे से ये बयान देते आ रहे हैं कि पाकिस्तान के उलमा भारत और हमसाया मुमालिक की हिट लिस्ट के ऊपर हैं ताकि मुल्क में एक अफरा तफरी की फिजा पैदा की जाए। उलमा हिट लिस्ट में है, इसका बदला क्या होना चाहिए कि उलमा की सिक्योरिटी का हर तरह इंतजाम किया जाए, उनको सिक्योरिटी हुकूमत जितना मुमकिन हो सके फराहम करे। ये अजब बात है कि आप बयान तो ये देते हैं कि उलमा हिट लिस्ट में हैं और उलमा से सिक्योरिटी ले ली जाती है। पूरे पाकिस्तान के इदारों को पता था कि जय्यद उलमा अहले हदीस के कत्ल की साजिश बन चुकी है। इदारों को यह खबरें पहले से मौजूद थी, तो क्यों नहीं उलमा की हिफाजत का हर तरह बंदोबस्त किया गया। और ये बात सिर्फ उलमा अहले हदीस के हवाले से नहीं, मुझे बतलाइए आदिल खान शहीद, उनके कातिल कहाँ हैं? मौलाना समीउल हक शहीद के कातिल कहाँ हैं? हक नवाज जंगवी के कातिल कहाँ हैं? आजम तारक के कातिल कहाँ हैं? सैकड़ों नाम है। बन्नौरी साहब के कातिल कहाँ हैं? सोमरू साहब के कातिल कहाँ हैं? अहले हदीसों में से अब्दुल रशीद अदर साहब के कातिल कहाँ हैं? बड़े भाई अताउर रहमान साकिब शहीद के कातिल कहाँ हैं? वालिद मोहतरम अल्लामा एहसान लज़ीर शहीद के कातिल कहाँ हैं? एक एक करके उलमा को अकेले अकेले करके दहशतगर्दी का और साजिशों का और गोलियों का और बमों का निशाना बनाया जा रहा है। एक एक करके हमारे दस्तो बाजू को काटा जा रहा है। एक एक करके हमारे साथियों को शहीद किया जा रहा है। आसान नहीं मिटाना नामो निशा हमारा। तुम क्या समझते हो कि दिफाए सहाबा का मिशन इन चंद उलमा के शहीद होने से खत्म हो जाएगा? खत्म नबूवत का यह मिशन खत्म हो जाएगा? चंद उलमा को शहीद कर देना यह बहुत बड़ा सानह है। लेकिन मैं इन दीन दुश्मन अनासिर को, इन सहाबा दुश्मन अनासिर को, इन खत्म नबूवत के दुश्मनों को यह पैगाम भी देना चाहता हूं, अगर तुम हमें भी मार लोगे तो एक वक्त आएगा हम यहां पे नहीं होंगे। अल्लाह के फजल से हमारी आने वाली नस्लें, हमारे बच्चे सहाबा की अजमत का झंडा यहां पे लहराते रहेंगे। खत्म नबूवत का परचम इस मुल्क में बुलंद होता रहेगा। ये लोगों को शहीद कर देने से और उलमा को शहीद कर देने से तुम ये समझते हो ये मिशन, ये कॉज मिट जाएगा। अगर ये मिटना होता तो अल्लामा शहीद के बाद खत्म हो जाता। अगर ये मिटना होता हक नवाज जंगवी के बाद खत्म हो जाता। ये मिशन लहू की आबियारी से एक तनावर दरख्त बन चुका है। अब चंद उलमा के शहीद करने से तुम ये समझते हो कि ये मिशन और जिद्दोजहद रुक जाएगी, तो तुम्हारी खाम ख्याली है। लेकिन मेरा मुतालबा तो हुक्काम बाला से है। आईजी खैबर पख्तूनख्वा के पास सेनेटर साजिद मीर साहब, और हम शुक्रिया अदा करते हैं
سینیٹر مشتاق کا، سینیٹر عبد الغفور حیدری کا، دیگر تمام مذہبی جماعتوں کا، لدھیانوی صاحب کا، معاویہ اعظم طارق کا، تمام اہل سنت کے علماء کا، نورانی صاحب کا، جنہوں نے ہمارے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کیا، اظہار تزیت بھی کیا، پریس کانفرنس میں شامل بھی ہوئے۔ اب بتلائیے، یہ تو سمجھتے تھے کہ اس طرح کے واقعات سے اہل سنت کے اندر دڑاڑے پیدا ہو جائیں گی، اہل سنت تو مزید ایک دوسرے کے ساتھ اکٹھے ہو گئے۔ عادل خان کو بھی اسی لیے شہید کیا گیا تھا نا، یہ تحریک ختم ہو جائے، تحریک تو مزید مضبوط ہوئی۔ اس طرح کے واقعات اس لیے کیے جاتے ہیں کہ ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگ جائیں گے، ایک دوسرے کے خلاف ہو جائیں گے۔ اہل سنت نے کل پریس کانفرنس کی ہے، آج پورے ملک میں یوم احتجاج مولانا عبدالحمید رحمتی کے قاتلوں کے خلاف منایا جا رہا ہے۔ اہل سنت تو متحد ہو گئے، اب حکمرانوں کو ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے۔ ہاں صاحب، کل انار کلی میں دھماکہ ہوا، آپ نے بیان دیا دشمن ملک دھماکے کریں گے، اور روکنے کس نے ہیں؟ آپ بھی صرف الرٹ جاری کرتے ہیں، آپ کا کام تو عمل کرنا ہے۔ آگے بھی آپ کو کہہ چکے ہیں، یہ تقریریں کرنا، یہ تقریروں میں احتجاج کرنا، یہ مولویوں پہ چھوڑ دیں یا اپوزیشن پہ چھوڑ دیں، آپ کچھ عملی کام کیا کریں۔ آپ بھی الرٹ جاری کر دیتے ہیں یہ ہوگا، تو روکنا کس نے ہے؟ جی علماء کے خلاف یہ واقعات ہوں گے، روکنے کس نے ہے؟ علماء کو خاطر خواہ سیکیورٹی بھی دی جائے۔ اور آج میں ذاتی طور پہ بھی کہنا چاہتا ہوں، ہمارے مسجد کے نمازی اسحاق صاحب، آپ میں سے اکثر ان کو جانتے ہیں، 2 بیٹیوں کے ساتھ، ایک بیٹے کے ساتھ یہاں سے نماز پڑھ کے گئے ہیں، شہید کر دیے گئے ہیں۔ کہاں ہیں ان کے قاتل؟ آئی جی پنجاب صاحب نوٹس لیں، 2 سال ہونے والے ہیں، اس مارچ میں 2 سال ہو جائیں گے۔ دن دہاڑے لاہور کے اندر ہمارے ساتھی کو شہید کیا گیا ہے، قاتل پکڑنے کو نہیں آ رہے۔ مولانا سمیع اللہ کی شہادت کو کتنا عرصہ ہو گیا، قاتل نہیں پکڑے جا رہے۔ عادل خان کو، میرے اپنے والد صاحب کو، میرے اپنے بڑے بھائی کے قاتل کہاں ہیں؟ ہم کب تک اپنے کارکنوں کو صبر کی تلقین کرتے رہیں گے؟ ہم آج بھی اپنے کارکنوں کو صبر ہی کی تلقین کر رہے ہیں۔ آپ نے پشاور کے احتجاجی مظاہرے میں دیکھ لیا، ہماری قیادت نے صبر ہی کی تلقین کی ہے۔ ہم نے ملک دشمن کوئی فیصلہ نہیں کیا، نہ ہم کوئی گاڑی جلاتے ہیں، نہ ہم کوئی موٹر سائیکل جلاتے ہیں، لیکن احتجاج کا حق تو رکھتے ہیں کہ خدارا ان ساتھیوں کے قاتلوں کو گرفتار کیجئے۔ کیا یہ حق بھی نہیں ہے ہمارا کہ ہم مظلوم ہو کر آواز اٹھائیں؟ تو پھر بھی ہم سے یہ گلا ہے کہ وفادار نہیں۔ ہم وفادار نہیں تو تم بھی تو دلدار نہیں۔ تم نے کیا کیا ہے؟ یہ ہمارے ساتھی کے، میں ڈی آئی جی لاہور سے، سی سی پی او لاہور سے، فیاض صاحب سے اور آئی جی پنجاب سے کہنا چاہتا ہوں، لاہور کے اندر بھی ہمارے ساتھی جو شہید ہوئے ہیں، ان کے قاتلوں کو فی الفور گرفتار کیا جائے، اور مولانا عبدالحمید رحمتی کے قاتلوں کو بھی فی الفور گرفتار کیا جائے۔ ابھی گزشتہ دنوں کی بات ہے، ان کا بھائی جس کے سینے پہ آج 6 گولیاں لگی آئے ہوئے تھے، بڑی تفصیلی بات بھی، اور پہلے سے خدشات کا اظہار کر رہے تھے، کیوں نہیں سیکیورٹی دی گئی، کیوں نہیں پلاننگ کی گئی؟ افسوس ہوتا ہے، آپ تھریٹ الرٹ جاری کر دیتے ہیں، آپ حفاظتی اقدامات نہیں کرتے۔ خدا را ملک کو، اور یہ جو کل انارکلی میں ہوا، اس کی بھی ہم شدید الفاظ سے مذمت کرتے ہیں۔ یہ کوئی کام مسلمان کا نہیں ہے، مانتے ہیں مسلمان ایسا مذہب ہے، اسلام ایسا مذہب ہے جس کے اندر وضو کے لیے زیادہ پانی بہانے کی اجازت نہیں ہے بات کے نہیں ہے، غلط تو نہیں کہہ رہا۔ جس مذہب کے اندر وضو کے لیے، طہارت کے لیے، پاکیزگی کے لیے پانی کو بہانے کی اجازت نہیں ہے، کیا وہاں پہ مسلمان بھائیوں کے خون کو بہانے کی اجازت ہو سکتی ہے؟ یہ بدترین دہشت گرد ہیں، یہ بدترین لوگ ہیں، لیکن ان کو پکڑنا کس نے؟ میں نے پکڑنا ہے؟ آپ کا کام ہے، آپ آگے بڑھیے،